नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कोरंगी के साबिका एसएसपी तारिक नवाज़ की एफआईए में तब्दीली से मुताल्लिक कि आखिर वो इतने अच्छे डिस्ट्रिक्ट को छोड़कर एफआईए क्यों गए और उनकी जगह फ़िदा जावरी की पोस्टिंग किसने और क्यों कोरंगी में करवाई गई। इसके पीछे क्या सियासत है, इसके पीछे क्या मकसद है, इस पर आज के प्रोग्राम में हम डिटेल से बात करेंगे। हम प्रोग्राम में ख़ुद उमरकोट के एसएसपी उज़ैर मेमन पर लगाए जाने वाले संगीन इल्ज़ामात पर भी बात करेंगे, जो किसी और ने नहीं, ख़ुद उनके अपने हल्का इंतखाब के जो एमएनए हैं तैमूर की जानिब से लगाए गए हैं। तैमूर तालपुर ने संगीन इल्ज़ामात आयद किए हैं और धमकी भी दी है कि ये उनकी पहली और आखिरी पोस्टिंग साबित होगी डिस्ट्रिक्ट के हवाले से। प्रोग्राम में हम ये भी बात करेंगे कि केमाड़ी टाउन का नया एसएसपी कौन बन सकता है। कादर पटेल का मंजूर नज़र, फर्रुख बशीर का मंजूर नज़र, या कि किसी और का, क्योंकि नाम आ रहा है काशिफ अब्बासी का। कौन जीतने जा रहा है, कौन ये मार्का सर करने जा रहा है, इस पर भी बात करेंगे। मैं हूँ हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। अब इस वक्त सूरत हाल ख़राब होने जा रही है ईस्ट जोन की। ईस्ट जोन जो कि आईजी के दायरा इख्तियार से बाहर है, एडिशनल आईजी कराची के दायरा इख्तियार से बाहर है, सिंध के वज़ीर आला के दायरा इख्तियार से बाहर है, क्योंकि मामू भांजे का खेल है। बराह रास्त जो है ख़ुद ईस्ट जोन के डीआईजी जो है डॉक्टर फर्रुख लंजार जो है वो वज़ीर दाखिला को सिर्फ जवाबदेह हैं, बाकी किसी को गास नहीं डालते, चाहे वो उनका एडिशनल आईजी हो या उनका आईजी हो या चाहे उनका सेक्रेटरी दाखिला हो, वो किसी को नहीं पूछते। यहाँ तक कि सीएम को और सीएम के पीएसओ फर्रुख बशीर को भी जो है वो खातिर में नहीं लाते। इतने ज़्यादा मुँहज़ोर हैं। अब उनका तोड़ तलाश कर लिया गया है। एक तो बड़े दुखी अंदाज में जो है दुख लेकर जो है कोरंगी के एसएसपी तारिक नवाज़ जो है वो बड़ी मुश्किल से अपना पीछे छुड़ाकर जो है रिफत मुख्तार राजा की मेहरबानी के नतीजे से साबिका आईजी सिंध वो उन्हें जो है एफआईए ले गए, क्योंकि वो बड़े दुखी थे, बहुत तकलीफ़ में थे। आए दिन जो है वो अज़ियत में रह रहे थे ख़ुद अपने ही डीआईजी के हाथों। छोटी छोटी बातों पर जो है वो उन्हें सुनाया करते थे, उन्हें अज़ियत दिया करते थे, टेंशन दिया करते थे। काम क्या था, सिर्फ रोकड़ा चाहिए, रोकड़ा चाहिए। हेड मोरर की पोस्टिंग भी डीआईजी करता है, चौकी इंचार्ज भी डीआईजी लगाता है, यानी कि सिपाहियों की पोस्टिंग भी जो है वो डीआईजी करता है। उन्होंने पूरी तरीके से एसएसपीज़ को जो है वो डमी कर दिया है। एसएसपी सिवाय पोस्ट ऑफिस के कोई और काम नहीं था, बल्कि वो एक तरीके से उन्हें बीटर के तौर पर इस्तेमाल करने के ख्वाहिशमंद थे। लेकिन तारिक नवाज़ ने ऐसा करने से इनकार कर दिया था और उसके बाद उन्होंने जो है वो अपना ट्रांसफ़र करवा दिया, चले गए यहाँ से। अब उनकी जगह आए हैं फ़िदा जावरी, जो कि साबिका एसएसपी केमाड़ी थे। बहुत ही मजबूत, बहुत ही तवाना, कदावर, सियासी लिहाज से बहुत मजबूत हैं। न सिर्फ खुद डीआईजी ईस्ट फर्रुख लंजार, बल्कि जिनके सर पर वो नाच रहे हैं, जिसके सर पर जो है वो अपने आईजी को, अपने एडिशनल आईजी को, यहाँ तक कि ख़ुद फर्रुख बशीर डीआईजी जो हैं पीएसओ टू सीएम, उनको घास नहीं डालते। यहाँ आकर अब उन्हें जो है वो सही पता चलेगा। अब ये टक्कर के लोग आमने सामने आ गए हैं। फर्रुख लंजार के मुकाबले में जो है वो अब आ चुके हैं ख़ुद फ़िदा जावरी, जो कि सीएम के करीबी दोस्तों में उनका शुमार होता है। साबिका आईजी मुश्ताक महर भी उनका कुछ ना कर सके थे। जब उनका फड्डा हो चुका था, झगड़ा हो चुका था, खुद अपने ही डीआईजी आसिम कायम खानी से, इसके बाद आसिम कायम खानी को बुलाया गया था सीएम हाउस में कि इनसे राज़ीनामा कर लो, इनसे माफ़ी मांग लो अगर तुमने वैस का डीआईजी रहना है, वरना तुम्हारी छुट्टी हो जाएगी। बाद में ख़ुद फ़िदा जावरी की फरमाइश पर ही, उनकी ख्वाहिश पर ही उन्हें जो है केमाड़ी टाउन बनवा कर दिया गया ताकि अपना टाउन लेके अलग हो जाओ।
اور وہ اس طریقے سے ویسٹ سے کٹ گئے تھے اور ڈائریکٹ ساؤتھ میں چلے گئے تھے صرف فدا جوہری کی وجہ سے۔ تو فدا جوہری اتنے زیادہ مضبوط ہے، سیر پہ سوا سیر ہے۔ اب چلے گا آٹھے دال کا باؤ کا۔ اب دیکھتے ہیں کہ جس طریقے سے طارق نواز کو انہوں نے دکھ دیے تھے، انہیں رلا کر وہاں سے نکالا تھا، اب دیکھنا یہ کہ جو ہے ڈی آئی جی ایسٹ جو ہے کیا فدا جوہری کو بھی اسی طریقے سے ہارڈ ٹائم دیں گے، انہیں بھی جو ہے فرنٹ مین کے طور پر استعمال کریں گے، یا کہ فدا جوہری جو ہے وہ اپنے قد کاٹ کے حساب سے اپنے ٹاؤن میں جو ہے وہ اپنے ڈی آئی جی کو مداخلت نہیں کرنے دیں گے۔ اب دونوں کا جو ہے اس وقت ایک مقابلہ ہے، کانٹے دار مقابلہ ہے۔ دیکھنا یہ کہ ہیڈ مورون کی پوسٹنگ کون کرتے ہیں، چوکی انچارجوں کی پوسٹنگ کون کرتے ہیں، اور ایس ایچ اوز کو کون براہ راست جو ہے وہ اپنے چین آف کمانڈ میں رکھتا ہے۔ آیا خود ایس ایس پی کورنگی جو ہے فدا جوہری، یا کہ ان کا بگڑا ہوا لاڈلا ڈی آئی جی جو ہے وہ یہ سب کچھ کرنے میں کامیاب ہوتا ہے، کیونکہ سابقہ ایس ایس پی کو تو انہوں نے مٹھی میں کر دیا تھا، جس کی وجہ سے انہوں نے ہار مان لی تھی، اور انہوں نے جو ہے اس ٹاؤن پر، اس ایسٹ زون پر لعنت بیچتے ہوئے جو ہے وہ ایف آئی اے ٹر گئے، چلے گئے اس سے اچھی جگہ پر۔ اب مقابلہ ہوگا خود دونوں میں، یعنی کہ ڈی آئی جی میں اور کورنگی کے نوجوان ایس ایس پی فدا جوہری میں۔ میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ ان کا قد کاٹ، ان کا سیاسی جو اثر رسوخ ہے وہ ان دونوں ماموں بھانجوں سے بہت زیادہ ہے۔ یعنی کہ یہ تو ڈی آئی جی ہیں، خود ضیاء الانجار بھی ان کا کچھ نہیں کر سکتے ہیں۔ اگر فدا جوہری اپنے آپے میں آ گئے، اپنے زور انہوں نے دکھا دیا، تو پھر یہ دونوں ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے، اور وہ ڈنکے کی چوٹ پر جو ہے جو چاہے گا وہ کر کے دکھائیں گے۔ یہ کہنا ہے خود پولیس کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ اب دوسری طرف جو ہے وہ عمر کوٹ کی جو ایس ایس پی ہیں عزیر میمن، بڑے سنگین الزامات لگائے ہیں۔ تیمور تالپور جو وہاں کے ایم این اے ہیں، ایم پی اے بہت الزامات لگائے ہیں ان پر کہ یہ انہوں نے جو ہے وہ حد کر دی ہے، گٹکا، ماوا، منشیات، تمام کے تمام آرگنائز جرائم کے اڈے وہ چلا رہے ہیں، بہت زیادہ چلا رہے ہیں، بہت کرپشن ہے۔ پورا کا پورا عمر کوٹ جو ہے تباہی اور بربادی کے آخری نہج پر پہنچ چکا ہے۔ انہوں نے پریس کانفرنس کی، انہوں نے کہا کہ یہ ان کی پہلی اور آخری ڈسٹرکٹ کی پوسٹنگ ہے، اس کے بعد انہیں پوسٹنگ نہیں مل سکے گی۔ یہ انہوں نے چیلنج تک دے دیا، انہوں نے دعویٰ کر دیا، انہوں نے ایک قسم کا کہہ دیا کہ یہ نہیں ہو سکے گا آئندہ۔ یہ سب جگہ انہوں نے شکایتیں کر دی، لیکن حیرت کی بات ہے کہ سٹنگ ایم این اے ایم پی اے کی شکایت کے باوجود ابھی تک آئی جی نے، ابھی تک سی ایم نے، ابھی تک وزیر داخلہ نے انہیں تبدیل نہیں کیا۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ بلکہ ان کا اپنا دعویٰ ہے کہ وہ خود ڈی آئی جی مقصود میمن کے رشتے میں بھانجے ہیں، تو لہٰذا ان کے بھانجے ہونے کی وجہ سے جو ہے کسی میں اتنی ہمت نہیں کہ انہیں ادھر ادھر کر سکے، تو لہٰذا اب تک تو چل رہا ہے۔ لیکن خود تیمور تالپور کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ ان کی آخری پوسٹنگ، اس کے بعد وہ نہیں رہیں گے، کہیں ان کی پوسٹنگ نہیں ان کو مل سکے گی، یہ ان کا دعویٰ ہے۔ یہ تو تھی خود عمر کوٹ کی صورتحال۔ اب آخر میں ہم بات کریں گے کیماڑی ٹاؤن کا ایس ایس پی کون بن رہا ہے، کس کے نام یہ قرہ فعال نکل رہا ہے۔ آخری اب خبر آ رہی ہے کاشف عباسی کی۔ اب کاشف عباسی کو کیا قبول کر لیں گے خود وہاں کے ایم این اے جس کا علاقہ ہے، کیا انہیں قبول کر لیں گے خود سی ایم کے پرسنل سٹاف آفیسر ڈی آئی جی فاروق بشیر جو کہ ان کا علاقہ ہے؟ میرا خیال ہے کہ مشکل ہے، لیکن کیونکہ یہ ایک تیسری جگہ سے آ رہے ہیں، اب یہ ایک بڑا امتحان ہے، ایک پھڈ آگے بنے گا کہ کون یہاں کا ایس ایس پی بننے جا رہا ہے، آیا کاشف عباسی یا کوئی اور۔ یہ ایک بہت آگے امتحان ہونے جا رہا ہے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا پروگرام، کیسا لگا اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اسی کے ساتھ جا جاتا ہوں، اللہ حافظ۔